अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम आगही के साथ जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, पाकिस्तान को इस वक्त एक और जंग की तरफ ले जाया जा रहा है। कुछ लोग जानबूझकर उस तरफ ले जा रहे हैं और कुछ लोग अनजाने में उस तरफ ले जा रहे हैं। आपको याद है कि कुछ हफ्ते पहले ईरान और पाकिस्तान के दरमियान एक दूसरे के ऊपर हमले हुए थे और अभी अफ़गानिस्तान के ऊपर अफ़गानिस्तान की हदूद के अंदर जाकर पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स किए हैं और वो इसलिए किए हैं कि तालिबान जो है वो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। बात यह है कि ये तालिबान हैं कौन, इनको कंट्रोल कौन कर रहा है और ये पैदा किसने किए। ये तो खैर आपको मालूम है, सबको हमको मालूम है किसने पैदा किए, लेकिन असल बात यह है कि इनको इस वक्त कंट्रोल कौन कर रहा है और इनसे पाकिस्तान के ऊपर दहशत गर्दी क्यों करवाई जा रही है। क्या ये सिर्फ तालिबान ही है या पीछे से और लोग हैं जिनका के पास इनका रिमोट कंट्रोल है। मेरे ख्याल में और ताकतें हैं जिनके पास इनका रिमोट कंट्रोल है और वो तालिबान को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर एक वक्त में ही कई मकासद हासिल करना चाहते हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान की इंस्टेबिलिटी जो है उसके अंदर और इजाफा किया जाए ताकि बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट ना आए। फिर दहशत गर्दी के ज़रिए खौफ और हरास फैलाया जाए और फिर उसके अलावा पाकिस्तान को ये जवाज़ मुहैया किया जाए कि वो अपने बरादर मुल्क अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला करे या अफ़गानिस्तान में जाकर कार्रवाइयाँ करे, जिसके नतीजे में अफ़गान हुकूमत जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जवाबी कार्रवाई करे और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान एक ऐसी जंग के अंदर फंस जाएं कि जिससे निकलना जो है दोनों के लिए नामुमकिन हो जाए। और इसका फ़ायदा ऑब्वियसली कौन उठाएगा? बिलाशुबा पाकिस्तान के दुश्मन। मैं समझता हूँ कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान को, पाकिस्तान के इंटेलिजेंसिया को, सबको सब्र के साथ काम लेना चाहिए और जिस तरह वो रिएक्शन कर रहे हैं ये तरीका नहीं है। ठीक है, आप अपनी बहादुरी साबित करने के लिए या आवाम को मुतमईन करने के लिए ये कह सकते हैं कि जी हमने ईंट का जवाब पत्थर से दिया, लेकिन जनाब मत समझिए कि अफ़गानिस्तान जो है वो भारत नहीं है और ना ही अफ़गानिस्तान ईरान है। अफ़गानिस्तान है वो दुनिया की दो बड़ी ताकतों को शिकस्त दे चुका है और वहाँ के लोग जब एक तरफ चल पड़े तो वो पीछे हटते नहीं हैं। और वो लोग जिनको आप अपनी स्ट्रेटजिक डेप्थ कहते थे, अब वही अगर आपके ख़िलाफ़ हो रहे हैं तो इसमें किसी और का क्या कसूर है? इसमें तो आपका अपना जो है वो किया धरा है, सब कुछ आपकी अपनी पॉलिसियों का नतीजा है। ज़ाहिर है कि आपकी जो पॉलिसियाँ आपके पेश रोज़ ने बनाई थी उनको तो आप सबवर्ट नहीं कर सकते, लेकिन अभी तो भी आप उनका मदावा कुछ ना कुछ कर सकते हैं। एक तो आप ये कीजिए कि एक ऐसा कमीशन बनाइए। मैं समझता हूँ कि ये कमीशन रिटायर्ड जर्नलों के ऊपर, जजेस के ऊपर, इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों के ऊपर और कुछ पार्लियामेंटेरियन भी हों, कुछ जर्नलिस्ट भी हों, और वो कमीशन ये तहकीक करे कि इससे पहले जो भी हमारी पॉलिसीज़ बनी हैं वो किस बुनियाद पर बनी हैं और उनमें क्या खामियां थी। जब पॉलिसीज़ बनती हैं तो हर अदारा इनपुट देता है, हर एंगल से उनको एनालाइज किया जाता है कि उनके रिपरकशंस क्या होंगे, उनके नताइज क्या होंगे। लेकिन यहाँ तो पॉलिसियाँ ऐसे बनती हैं कि एक साहब जो ऊपर बैठे हैं जिनके पास ताकत है वो कहेंगे अच्छा मैं ये चाहता हूँ, तो सारा मुल्क आगे लेट जाता है, सारे अदारे आगे लेट जाते हैं, सारी जुडिशरी आगे लेट जाती है, पार्लियामेंट सारी बेबस हो जाती है। सब कहते हैं ठीक है यही पॉलिसी सबको मंजूर है। जनाब ऐसा किसी मुल्क में नहीं होता और ना ही कोई इंसान अक्ल कुल होता है। जो जमहूरियत क्या है, ये कलेक्टिव विजडम जो है, ये शूरा जो है, ये तसव्वुर ही यही है कि कलेक्टिव विजडम, सलाह मशवरा,
لیکن ہمارے ہاں کہاں صلاح مشورہ ہوتا ہے. پارلیمنٹ برائے نام ہوتی ہے، اس کو بھی کبھی اعتماد میں نہیں لیا جاتا، اور وہ تو صرف اپنے TADA کے لیے جا کے وہاں بحث کرتے رہتے ہیں، جن کی بحث کو نہ ان کا وزیر اعظم سنتا ہے، نہ کوئی ادارہ سنتا ہے، نہ اس کی کوئی پرواہ کرتا ہے. جس کے پاس جو طاقت ہوتی ہے وہ بے رحمی سے استعمال کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے. یہی وہ طرز عمل ہے جس کی بنیاد پر اس وقت ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اسی طرز عمل کا نتیجہ ہے، انہی ناقص پالیسیوں کا نتیجہ ہے جو غلط طریقے سے بنائی گئی ہیں، انڈیویجولز نے بنائی ہیں بغیر پوری تحقیق کیے، اور ان پالیسیز کا نقصان ملک کو پہنچا ہے. جناب یہ کون فیصلہ کرے گا کہ جو پالیسی آپ بنا رہے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ ایک فرد واحد بنا رہا ہے؟ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں. دنیا میں جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں بڑی بحث و تمیز کے بعد، بڑی ریسرچ کے بعد، اس میں ہر طبقہ فکر سے لوگ بیٹھتے ہیں اور وہ اپنی ان پٹ دیتے ہیں، پھر بھی ان کو بار بار جو ہے وہ انالائز کیا جاتا ہے، اور پھر آپ ان پالیسیز کو وہ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں لوگ. لیکن ہمارے ہاں تو پالیسیز اشخاص بناتے ہیں، اور یہی نتیجہ ہوتا ہے کہ ان پالیسیز کا ہمیشہ نقصان ہوتا ہے. کبھی بھی کسی پالیسی کا فائدہ نہیں ہوا. اب دیکھ لیں کہ افغان جنگ سے ہم نے کیا حاصل کیا، طالبان بنانے سے ہم نے کیا حاصل کیا، MQM کو لانے سے ہم نے کیا حاصل کیا، نواز شریف کی حکومت کو ہٹانے سے ہم نے کیا حاصل کیا، عمران خان کی حکومت کو ہٹانے سے ہم نے کیا حاصل کیا، عمران خان کو جیل میں ڈالنے سے ہم نے کیا حاصل کیا، اور ابھی جو ملک کے اندر جو انتخابات ہیں ان کے نتائج کو چرانے سے ہم کیا حاصل کریں گے، اس کا بھی بہت جلدی پتہ لگ جائے گا. لیکن جبھی لوگ جو اقتدار میں جن کے پاس طاقت ہے، وہ طاقت انسان کو اندھا بنا دیتی ہے. وہ کہتا ہے کہ میں جو کہتا ہوں وہی صحیح ہے، باقی سارے غلط ہیں. خدا کے لیے اس روش کو تبدیل کریں اور ایران اور افغانستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنائیں، معاملات کو صحیح کریں، اور جذبات کے ذریعے اور لوگوں کی ڈکٹیشن یا اشاروں کی بنیاد پر معاملات کو خراب نہ کریں. ورنہ آپ ملک کو، پہلے ہی ملک جو ہے وہ ہر لحاظ سے دلدل میں پھنسا ہوا ہے، اور اس کو مزید دلدل میں نہ پھنسائیں. یہ لوگ جو بلک رہے ہیں اس وقت روٹی کے لیے، روزگار کے لیے، جو بجلی کے بلوں کے، دوسرے بلوں کے نیچے دبے ہوئے ہیں، ان کی آہیں نکل رہی ہیں، اور یہ نہ ہو کہ ان کی آہوں کی وجہ سے سب کچھ برباد ہو جائے. جب آپ کو پتہ ہے نا طوفان نوح آیا تھا، تو پھر جب طوفان آتے ہیں تو وہ نہیں دیکھتے، پھر اس میں سب جو ہے وہ رگڑے جاتے ہیں. تو ایسا نہ ہو کہ آپ سارے رگڑے جائیں. لہٰذا آپ ہوش کے ناخن لیں، اور عوام کو بھی باہر نکل کے کسی بھی پڑوسی اسلامی ملک کے ساتھ کسی قسم کی جنگ کے خلاف جو ہے وہ آواز بلند کرنی چاہیے. ہمیں کسی سے جنگ نہیں چاہیے. میں تو کہتا ہوں ہندوستان کے ساتھ بھی آپ مذاکرات کے ذریعے آپ آگے بڑھیں. آج کل جنگ کا دور نہیں ہے، مذاکرات کا دور ہے. ڈپلومیسی اسی چیز کا نام ہے. اگر آپ کا دماغ کام نہیں کرتا تو پھر آپ جنگ کرتے ہیں. جس انسان کا دماغ کرتا ہے وہ لڑائی کی طرف نہیں جاتا. وہ ہر وقت وہ ایسا رویہ اختیار کرتا ہے، ایسے پہلو تلاش کرتا ہے کہ جن کی بنیاد پر لڑائی سے بچا جا سکے اور معاملات کو خوش اسلوبی سے جو ہے وہ حل کیا جائے. تو ایسا ہی ہونا چاہیے. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.